उम्मीद है पाकिस्तान की फ्लाइट पाकिस्तान जाने के लिए तैयार है। हमारे साथ हैं इस वक्त मारूफ सिंगर वारिस बेग साहब। बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम जी। बेग साहब, उम्मीदें पाकिस्तान फ्लाइट में आप पाकिस्तान वापस जा रहे हैं, क्या उम्मीदें लेके जा रहे हैं वापस? देखिए जी, मैं तो 98 में जब पाकिस्तान जो है वो एटॉमिक पावर बना था, आई वाज विद नवाज शरीफ, और आज फिर 25 साल के बाद उनके साथ पाकिस्तान जा रहा हूँ। तो मैं समझता हूँ कि दिल में हमेशा अच्छी उम्मीदें लेके जाना चाहिए, और अ, अच्छी ही उम्मीद होनी चाहिए। और मैं समझता हूँ कि इस बार पाकिस्तान के लिए जो मियाँ साहब जो 4 साल बाद वापस जा रहे हैं, उसी जगह से वहाँ तक लेके जाना चाहिए जहाँ ये छोड़ के गए थे 2018 में। पाकिस्तान को उस जगह पे लेके जाना चाहिए। तो मैं समझता हूँ ये पाकिस्तान के लिए बहुत अच्छा होगा। वारिस बेग साहब, आप लाहौर से हैं और लाहौर को आपसे बेहतर जानता कोई नहीं है। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को हमेशा लाहौर से मोहब्बत मिली है। आज लाहौर का एक दफा फिर इम्तिहान है। हम मियां साहब पर तो हमेशा तनकीद होती है कि सारा बजट सारा कुछ लाहौर से ला गए हैं। आप लाहौरियों से आज क्या एक्सेप्ट कर रहे हैं? लाहौर आज रिटर्न करने जा रहा है मियां साहब को। देखिए जी, आप अगर आप पेशावर के देख लें, कराची के हालात देख लें और लाहौर के देख लें, तो आपको बहुत बिग डिफरेंस नजर आएगा। तो लाहौरिये मियाँ साहब से बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, क्योंकि आप कोई भी बड़ा मेगा प्रोजेक्ट ले लें, वो मियाँ साहब ने ही शुरू किया। चाहे वो एयरपोर्ट हो, चाहे वो अपना मोटरवे हो, चाहे रिंग रोड हो, चाहे हॉस्पिटल हो। तो मैं समझता हूँ, और पाकिस्तान को सबसे ज़्यादा दुनिया में जिन्होंने इज्जत करवाई, वो मियाँ साहब हैं। इज्जत करवाए मियां साहब। आखिरी सवाल है सर, आप पाकिस्तान की जो आवाम है वो इस वक्त मियां मोहम्मद नवाज साहब से क्या चाह रहे हैं? चीज़ें सस्ती हो जाएं। गरीब को तो यही चाहिए, रोटी कपड़ा और मकान, और जितनी भी महंगाई हुई है, वो मैं कुछ ज़्यादा नहीं चाहता कि जहाँ भी छोड़ के गए थे मियाँ साहब, वहाँ पे लेकर आ जाए पाकिस्तान को वापस। तो मेरे ख्याल से बहुत ज़्यादा तरक्की हो जाएगी। आप कह रहे हैं कि 100 रुपए पे डॉलर आ जाए, चीनी आटा सस्ती हो जाए, रोजगार के मौके मौजूद हों, यही चाहती है पाकिस्तान की आवाम। बहुत शुक्रिया वारिस बेग साहब, थैंक यू वेरी मच। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख सकते हैं जैसा कि नज़र आ रहा है आपको, फ्लाई दुबई का वो त्यारा बिल्कुल उड़ान भरने के लिए तैयार खड़ा है, जिसमें मियां मोहम्मद नवाज साहब 4 साल की इजरा वक्ती काटने के बाद वापस आ रहे हैं। ये वो त्यारा है जिसमें अब से थोड़ी देर के बाद 190 बल्कि 194 मुसाफिरों के साथ मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, इस त्यारे का नाम है उम्मीद पाकिस्तान, बिल्कुल उड़ान भरने के लिए तैयार है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के वर्कर की बहुत बड़ी तादाद सहाफ़ियों के साथ इस त्यारे में जाने के लिए बिल्कुल तैयार है। हो गया शुरू जी। हमारे साथ एक दोस्त मौजूद हैं जी। बड़ी खूबसूरत नज़म है जो उन्होंने लिखी हुई है, और वो नज़म जो है ना वो आप सुनकर एक दफ़ा तो आपको भी मज़ा आएगा जैसे हमें मज़ा आया। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। सर, एक तो बहुत शुक्रिया आपका वक्त देने के लिए। बताएं, आपने बड़ी खूबसूरत नज़म लिखी जो आपने सुनाया, तो मेरे सुनने वालों को जरा सुनाएंगे नज़म जी। सर ये जज्बात है मेरे जो मैं पेश कर रहा हूँ आपको। मुल्क जा रहा सी मेरा सिद्धा सिद्धा, मुल्क जा रहा सी मेरा सिद्धा सिद्धा, फिर अब्बा जी नू दौरा पै गया, हाय हाय, फिर अब्बा जी नू दौरा पै गया। ਮੁਲਕ ਪਿਓ ਦਾ ਸੀ, ਮੁਲਕ ਪਿਓ ਦਾ ਸੀ, ਨਿੱਕੇ ਨੂੰ ਲੈ ਦਿੱਤਾ, ਮੁਲਕ ਪਿਓ ਦਾ ਸੀ, ਨਿੱਕੇ ਨੂੰ ਲੈ ਦਿੱਤਾ, ਫਿਰ ਬਾਜੀ ਨੂੰ ਦੌਰਾ ਪੈ ਗਿਆ, ਹਾਏ ਹਾਏ, ਫਿਰ ਬਾਜੀ ਨੂੰ ਦੌਰਾ ਪੈ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਹੁਣ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਨਿੱਕੇ ਐ ਕੀ ਕੀਤਾ, ਹੁਣ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਨਿੱਕੇ ਐ ਕੀ ਕੀਤਾ, ਫਿਰ ਬਾਜੀ ਨੂੰ ਦੌਰਾ ਪੈ ਗਿਆ, ਹਾਏ ਹਾਏ, ਫਿਰ ਬਾਜੀ ਨੂੰ ਦੌਰਾ ਪੈ ਗਿਆ। ਬੁਲਾਓ ਹੁਣ ਬੁਲਾਓ, ਜਾ ਕੇ ਲੈ ਆਓ ਮੀਆਂ ਨੂੰ ਹੁਣ ਬੁਲਾਓ, ਕਰਿਓ ਮੁਲਕ ਸਿੱਧਾ, ਹੁਣ ਬੁਲਾਓ ਮੀਆਂ ਨੂੰ ਹੁਣ ਬੁਲਾਓ, ਕਰਿਓ ਮੁਲਕ ਸਿੱਧਾ, ਫਿਰ ਅੱਬਾ ਜੀ ਨੂੰ ਦੌਰਾ ਨਾ ਪਵੇ ਹੁਣ, ਹਾਂ ਕਦੀ ਵੀ ਹੁਣ ਦੌਰਾ ਨਾ ਪਵੇ। थैंक यू। ये एक दफा दोबारा जी, जो वापस बुलाने वाला जरा दोबारा एक दफा आखिरी लाइन दोबारा। ਅੱਛਾ। ਹੁਣ ਬੁਲਾਓ ਮੀਆਂ ਨੂੰ ਹੁਣ ਬੁਲਾਓ, ਪੈਰਾਂ ਨੂੰ ਹੱਥ ਲਾਓ, ਹੱਥ ਫੜ ਕੇ ਬੁਲਾਓ ਮੀਆਂ ਨੂੰ ਹੁਣ ਬੁਲਾਓ, ਕਰਿਓ ਮੁਲਕ ਸਿੱਧਾ, ਹੁਣ ਅੱਬਾ ਜੀ ਨੂੰ ਦੌਰਾ ਨਾ ਪਵੇ, ਹਾਂ ਜੀ ਹੁਣ ਕਦੀ ਵੀ ਇਹ ਦੌਰਾ ਨਾ ਪਵੇ। ਹੁਣ ਮੀਆਂ ਨੂੰ ਬੁਲਾਓ, ਹੱਥਾਂ ਪੈਰਾਂ ਨੂੰ ਹੱਥ ਲਾਓ, ਕੰਨ ਜੋੜੋ, ਕੰਨ ਫੜੋ कि मियाँ साहब आ जाओ, सानू माफी दे दो, मुल्क सीधा करो। बड़ी खूबसूरत नज़म है, आप लोगों ने एंजॉय की होगी, ख्याल रखें। बहुत शुक्रिया। मारूफ तजिया नगार और एंकर नसरुल्लाह मलिक साहब हमारे साथ मौजूद हैं। पूछते हैं यहाँ पे आज एक PMLN ने पावर शो किया है, इसके बारे में क्या कहते हैं मलिक साहब? PML यूई ने यहाँ पे एक पावर शो किया है मियाँ नवाज साहब जाने के हवाले से। यहाँ पे कैसी रौनकें देखी हैं, लोगों के चेहरे पर क्या देखी है कि मियाँ साहब के जाने से लोग खुश नजर आ रहे हैं आपको यहाँ पे? देखिए, मैं समझता हूँ कि अच्छा इवेंट किया है यूएई की तंजीम ने,
جس میں تمام اوورسیز جو PMLN کے لوگ شریک ہوئے ہیں. یقینی بات ہے خوشی ہے ان کے لیڈر پاکستان جا رہے ہیں. پھر ان حالات میں جا رہے ہیں کہ جب ایک توقع کی جا رہی ہے کہ ملک کے اندر انتخابات ہونے والے ہیں اور انتخابات کے اندر PMLN اپنے آپ کو سمجھتی ہے کہ وہ الیکشن جیت سکتی ہے. تو PMLN کے کارکنوں کے لیے، تنظیموں کے لیے، اوورسیز کے لیے بہرحال ایک خوشی کا دن ہے. لوگ پاکستان کے میاں صاحب سے کیا ایکسیپٹ کر رہے ہیں کہ آ کے میاں صاحب کیا کریں گے؟ میں سمجھتا ہوں پاکستان آج جن حالات سے دو چار ہے اور جو ایک بڑی مشکلات ہیں عام آدمی کے لیے، لوگ میاں نواز شریف سے شاید 2013 اور 17 والا میاں نواز شریف نہیں چاہتے. لوگ چاہتے ہیں کہ ان کے مسائل حل ہوں، ملک کے اندر ایک ایسا نظام ہو جس کے نتیجے میں عام آدمی کی زندگی بہتر ہو سکے. جس مہنگائی میں لوگ آج پس رہے ہیں، جس قدر بجلی مہنگی ہے، گیس مہنگی ہے، روزگار کی کمی ہے، کرپشن ہے، اقربا پروری ہے، اور ایک اشرافیہ اور عام آدمی کے درمیان ایک خلیج بڑھتی جا رہی ہے. اگر میاں نواز شریف اس کو کامیاب کرنے میں کامیاب نہیں ہوتے تو یہ میاں صاحب کا آج کا سفر رائے گاہ جائے گا. میں سمجھتا ہوں بالکل اور ٹھیک. میں سمجھتا ہوں کہ جس عمر کے حصے میں اس وقت میاں نواز شریف ہیں وہ دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ ملک کی اکانومی کو بہتر کرنا چاہتے ہیں، اور اگر اس دعوے پہ وہ پورے اترے تو تب ہی ملک کے لیے حالات بہتر ہو سکیں گے. کیونکہ اب میرے خیال میں آگے دیوار ہے، راستہ کوئی نہیں ہے. راستہ کوئی نہیں. میں تھا آپ لاہور سے آئے ہیں، آخری سوال ہے، اب ذرا لاہور کے بارے میں بتا دیں. کل میاں صاحب جا رہے ہیں، آپ نے لاہور میں بڑے جلسے دیکھے، آپ نے بڑی تحریکیں دیکھی نوجوانی کے دور میں، یونیورسٹی کے دور میں. کل کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ کل لاہوریوں میں کچھ چارج نظر آ رہا ہے اور سن رہے ہیں کہ گلگت بلتستان سے لے کر کراچی سے لوگ عوام آ رہے ہیں. میرے خیال میں پورے پاکستان میں تیاریاں کی گئی ہیں، اور کل کے جلسے کو اگر میں دیکھوں تو اسے ایک مینار پاکستان کا بڑا جلسہ تصور کیا جائے گا. اور یہ جلسہ مسلم لیگ نواز کی انتخابی مہم کی بنیاد رکھے گا. اگر PMLN اس کو ایک بہت بڑا پاور شو کرنے میں کامیاب ہوتی ہے تو جو لاہور کے اندر مسلم لیگ نواز کو ایک چیلنج ماضی میں ملا تھا، میرے خیال میں اس پر قابو پا لیں گے. اچھا ملک صاحب ذرا آپ ایک چیز اور بتا دیں. تقریر میاں صاحب کی انتقام، احتساب یا معیشت؟ میرے خیال میں انتقام کی بات وہ چھوڑ چکے ہیں. بیانیہ کافی حد تک ان کا واضح ہو چکا ہے. میاں نواز شریف کی تقریر 3-4 حصوں پر مشتمل ہوگی. 2013 سے لے کے 2017 تک کا ان کا جو وہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے جو کام کیے اور جو ترقی کا سفر تھا اور جس طریقے سے ان کو نکالا گیا، اس کا تذکرہ ہوگا. انتخابی منشور ان کی تقریر کا حصہ ہوگا کہ وہ کیا کرنا چاہتے ہیں، اور پھر اپنی ٹیم کی نیکسٹ کی جو منصوبہ بندی ہے، جسے تصور کیا جا رہا ہے کہ 2030 کا پاکستان. میرے خیال میں ان چیزوں پہ فوکس ہوگا میاں نواز شریف کا. اگر ہم سمجھیں کہ شاید کسی انتقامی سیاست کا یا کسی کے خلاف بیانیے کا، شاید ایسا ہوگا نہیں، اور میرے خیال میں ہونا بھی نہیں چاہیے. اگر ملک کو آگے لے کے جانا ہے تو اس وقت صرف پاکستان کی عوام کا سوچنا ہے، معیشت کا سوچنا ہے. اس وقت کسی انتقام یا احتساب سو کال جسے کہا جا رہا ہے اس سے تھوڑا سا کنارہ کرنا ہے، پھر ہی پاکستان آگے جا سکتا ہے. یہ کہنا ہے نصر اللہ ملک صاحب. بہت شکریہ. خدا حافظ.